नाज़रीन, आपका मेज़बान ख़ावर सलीम आपको फुल टीवी चैनल से खुश आमदीद कहता है। तो जैसा नाज़रीन आपको मालूम है कि हम इस चैनल की वसादत से मुख्तलिफ आपके सामने मौजू रखते हैं और उनके पर बात करते हैं और उनका आपको हल बताते हैं। तो जो आज का मौजू है वो बड़ा इंतहाई अहम मौजू है, ख़ास तौर पे जो हमारे मुसलमान भाई हैं उनके लिए, क्योंकि जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त हमारी जो गुर्बत की सतह है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और दिन ब दिन हम महंगाई की जद में आते जा रहे हैं। और जिस तरह ये महंगाई का तूफान खड़ा किया जा रहा है और जिस तरह ये महंगाई का जिन बेकाबू होता दिखाई दे रहा है, अभी तक हमारी इसके मतलब कोई प्लानिंग नज़र नहीं आ रही कि हमने अपनी ये 25 करोड़ की आबादी को क्या यारो मददगार छोड़ देना है या इनके जो मसाइल हैं उनकी तरफ हमने तवज्जो देनी है। क्या हमने अपनी ज़ाती अनाव को पालते हुए और अपनी सियासी जंगों में बदल कर हमने आवाम से किए हुए वादों को भूल चुके हैं। तो नाज़रीन, आज का जो मौजू है वो है रोज़ी और मजबूरी। हमें नाज़रीन इन दोनों लफ्ज़ को अपने मतलब के साथ इस्तेमाल करते दिखाई देते हैं। हम क्या कहते हैं कि जी जब इंसान को रोज़ी नहीं मिलेगी तो वो जो मर्जी करे वो मजबूरी के तहत वो कर सकता है। तो हमारा दीन हरगिज़ इस बात की इजाज़त नहीं देता, क्योंकि राज़ा खुदा ताला की ज़ात है और जब भी हमें मांगना है तो अल्लाह ताला की बात ज़ात से मांगे। हम किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाते हुए अपनी रोज़ी का ज़रिया मत बनाएं, क्योंकि वो रोज़ी भी रिज़्क़े हलाल में कभी भी नहीं आएगी। हम क्या करते हैं कि एक बंदा मजबूर लाचार सड़क के किनारे खड़ा है, अगर उसकी गाड़ी पंचर हो गई या गाड़ी ख़राब हो गई है तो जो ये लोग फिर रहे होते हैं वो आते हैं कि जी आप ही गाड़ी ठीक कर देते हैं। अब वो बेचारा यारो मददगार है, वो मजबूर है। उस वक्त मैंने ये देखा लोगों को कि अगर वो एक तार जो है वो जल गई, उस तार को दोबारा काट के उसको दोबारा टेप करके लगा दे तो आप 2000 रुपया मांग लेते हैं। किस बात का? इसलिए कि लो जी ये जो है वो आप खड़े थे, अगर यहाँ दुकान नज़दीक नहीं थी आप नहीं, तो इंसान को इंसान के लिए आसानियों के लिए पैदा किया गया, ना कि उनकी मजबूरियों से फ़ायदा उठाने के लिए किया गया। और ऐसे लोगों को मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जब वो ऐसे अमल करते हैं कि वो किसी इस तरह की मजबूरी के तहत एक 100 रुपये वाले काम की मजदूरी वो 1000 रुपया ले लेते हैं। जो ही वो सड़क किनारे जा रहे थे और पता चलता है कि उसके मोटरसाइकिल के टायर को कील लगा और ट्यूब भी फट गई और टायर भी फट गया। पता चला कि 1800 या 2000 का उसने वो टायर और ट्यूब डलवाई। तो भाई कहाँ गई वो 1000 रुपया? 1000 आपने कमाया, 1800 रुपया आपने टायर ट्यूब पे लगा दिया। तो कहने का मेरा मतलब, ये मिसाल देने का ये है कि जब आप मजबूरी से फ़ायदा उठाते हो, जो भी आप रोज़ी या रिज़्क़ इकट्ठा करेंगे वो आपके काम नहीं आएगा, वो अल्लाह ताला उसी तरीके से निकाल देगा। तो जब हम वही 200-300 रुपया कमा के जो रिज़्क़े हलाल और किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाए बगैर आपको मिलेगा, तो वो शाम को आप अपने घर में 3-4 लोगों की भी मदद कर देंगे और मजदूरी भी ले लेंगे, आपके घर का जो चूल्हा है वो चलता दिखाई देगा। अब क्या होता है कि लोगों में एक मिसाल चल रही है कि ये जितना भी कमाते पूरी नहीं बैठती, क्योंकि रिज़्क़ में बरकत ख़त्म हो जाती, क्योंकि हमने जो रिज़्क़ को है वो इस बुनियाद पे हासिल करना शुरू कर दिया, झूठ की बुनियाद पर, और दूसरों को मजबूरी उठाते हुए हम जो रिज़्क़ इकट्ठा कर रहे हैं। ये रिज़्क़ इसलिए बेबरकता होगा, आप जितना भी हासिल कर लेंगे ये आपकी जो रिज़्क़ की कमी है वो कभी ख़त्म नहीं होगी। जब अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया कि वो खालिक़े कायनात है, वो मालिके कायनात है, वो राज़िक़े कायनात है, जो वो हर इंसान के अलावा जो अल्लाह ताला की मखलूक है उसको वो अपना रिज़्क़ दे रहा है, पहुँचा रहा है, पत्थर में कीड़े को भी पहुँचा रहा है, परिंदों दरख्तों पे बैठे परिंदों को भी रिज़्क़ का बंदोबस्त कर रहा है। तो फिर आपको ये चाहिए कि कभी भी किसी की मजबूरी या किसी की जेब काटें या किसी का पेट काटें या किसी से ज़्यादती करें या कोई ऐसी रिश्वत लेके पैसा कमाएं और उसको अपने ज़रिया रिज़्क़ बनाएं, अगर ऐसा आपने अमल करेंगे तो कभी भी ना आपको सुकून मिलेगा, ना आपको खुशी मिलेगी और ना ही कभी आपके रिज़्क़ में बरकत आएगी। आप फिर भी लोगों के मोहताज रहेंगे। और इसका जो वैध हल, अगर आप मोहताजी से बचना चाहते हैं
تو پھر آپ کا جو تقوی ہے، آپ کا یقین اللہ تعالیٰ کی پاک ذات پہ، اس کا پختہ ہونا ضروری ہے۔ آپ کا کام ہے رزق کی تلاش میں نکلنا، بندوبست اس پاک ذات نے کرنا ہے، یہ جا کے نہیں کہ کسی کی جیبیں کاٹے اور ظلم زیادتی کر کے ناجائز طریقے سے کمایا اور رزق کبھی بھی آپ کے کام نہیں آئے گا، وہ بلکہ ایسا رزق آپ کے جب گھر آئے گا تو آپ کے مسائل بڑھتے چڑھے جائیں گے۔ آج کیا ہے کہ ہر خاندان میں مسائلوں کا انبار لگا ہوا ہے، کیونکہ جو ہمارا رزق، جو ہماری روزی ہے، وہ ہم نے اس طریقے سے نہیں کمائی، جیسے آتا ہے وہ ویسے ہی چلا جاتا ہے، جس طریقے سے کمایا جاتا ہے۔ ایک جگہ پہ آپ رشوت لے رہے ہیں، دوسری طرف آپ رشوت دے کے کام کروا رہے ہیں، جیسے پیسہ آیا ویسے ہی کہیں نہ کہیں چلا گیا۔ تو جب اللہ تعالیٰ کی پاک ذات کے اوپر آپ صبر شکر کو اپنی زندگی کا حصہ بنا کے جب چلیں گے تو نہ یہ مہنگائی نظر آئے گی اور نہ ہی آپ کو یہ غربت نظر آئے گی، کیونکہ اس چیز کا اللہ تعالیٰ نے خود ذمہ اٹھایا ہے۔ اور ہر انسان سے جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیا ہے، اور یہ وعدہ ہے اور یہ کہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو کیا کوئی ماں اپنے بیٹے کو بھوکا دیکھ سکتی ہے؟ کیا کوئی ماں اپنے بیٹے کو بھوک کے بغیر سلا سکتی ہے؟ اگر ایک ماں کو ہم کردار کو دیکھیں تو جو 70 ماؤں کا پیار رکھنے والا ہے، پاک ہستی ہے، کیا وہ آپ کو بھوکا رہنے دے گی یا آپ کے رزق میں کمی آنے دے گی؟ تو بات صرف یقین کی ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی پاک ذات کو چھوڑ کے ہم نے دوسرے دروازے رزق کے لیے کھٹکانے شروع کر دیے، اس وجہ سے ہمارے رزق میں بھی کمی آ رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے جب بھی کوئی پریشانی یا مشکل یا رزق کا مسئلہ ہو، اس پاک ذات سے لے، اس سے مانگے جو سب کو دینے والا ہے۔ لیکن جو ہم نے ہاتھ بٹانے شروع کر دیے ہیں ہر کسی سے مدد مانگنے کے لیے، تو مدد صرف کرنے والی پاک ذات ہے۔ جب آپ کا وہ مدد کرنے آئے گا تو لوگوں کو خود بخود آپ کا وسیلہ بنا دے گا اور رزق انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر پہنچ جائے گا۔ تو آخر میں اس بات کو میں کنکلوڈ اس انداز سے کرنا چاہتا ہوں کہ خدارا ناظرین، کبھی روزی کو مجبوری نہ بنائیں۔ ہم یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ جی کیا کریں، بھوک سے مار رہے تھے اس لیے میں نے یہ کر دیا وہ کر دیا۔ ہمیں جائز اور ناجائز کا فرق ذہن میں رکھ کر رزق کمانا ہوگا۔ اور اس وقت جو ہماری ملکی صورتحال ہے، اس میں مہنگائی کی بات میں کر چکا ہوں پہلے، اس کا وہ ڈال ہے کہ جو منافع خور لوگ بیٹھے ہیں ہماری مارکیٹوں میں، ہمارے معاشرے میں، ان کو اوپر بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے منافع کی شرح کو کم کر دیں اور غریب مستحق جو لوگ ہیں، تاکہ وہ جو جس طرح وہ مہنگائی میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو نکالنے میں ان کی مدد کریں۔ اور جتنے بھی مخیر حضرات ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بے انتہا رزق سے نوازا ہے، اس رزق میں وہ غریب مسکین کو بھی حصے دار بنائے۔ پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت کیسے ڈالتا ہے اور آپ کی دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ آپ کو کیسی خوشیاں نصیب فرماتا ہے۔ تو ناظرین، آپ کا میزبان آپ سے اجازت چاہتا ہے، اگلے پروگرام میں نئے میلا کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔